अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू। और अल्लाह की रस्सी को मज़बूती से थाम लो और फ़िरक़ों में ना बंटो। मेरे भाइयों, कुरान पाक की ये बहुत ही अहम आयात में से एक आयत है जिसमें अल्लाह ताला ख़ुद अपने बंदों को फरमा रहा है कि फ़िरक़ों में ना बंटो और मेरी एक रस्सी जो है ना कुरान की शक्ल में उसको पकड़ लो। अब इसको पकड़ना कैसे है? हमने पकड़ने का मकसद ये है कि अल्लाह ताला ने जो अहकामात कुरान पाक में नाज़िल फरमाए हैं और जो दीन अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारा है उसको हमने मज़बूती से पकड़ना है, अमल करना है। अब अमल करने की शक्ल में हम क्या ये करेंगे? उसको थाम लेंगे, पकड़ लेंगे मज़बूती के साथ। अब इसको समझने के लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को अमली नमूना बनाना होगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह अल्लाह के कुरान को समझा, समझने के बाद फिर इस पर अमल किया, अमल करने के बाद फिर कैसे लोगों तक ये दीन पहुंचाया। एक चीज़ अपने जहन में मेरे तमाम बहन भाई बैठा लें कि हमने देखना है कि नजात किस चीज़ में है। नजात मेरे भाइयों इसी सिलसिले में, इसी चीज़ में मिलेगी जब हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकामात पर अमल करेंगे। जिन चीज़ों से अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने मना फरमा दिया है उसको छोड़ दें और जिन चीज़ों का हुक्म दिया है उसको अच्छे तरीके से, अच्छे अखलास के साथ अपना लें। यही ज़िंदगी में इंसान की कामयाबी है। अब हमने देखना है कि जैसे एक दरख्त है, उस दरख्त की शाखें मशरक़, मगरब, शमाल और जनूब हर तरफ फैल जाती हैं। ये मिसाल मैंने इसलिए दी है कि हम जिस नबी की उम्मत से हैं वो है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस दरख्त की मानद, एक दरख्त की मानद है और तमाम लोग सहाबा जो हैं वो उन शाखों की तरह हैं जो मशरक़, मगरब, शमाल, जनूब की तरफ फैली हुई हैं, तो पूरी उम्मत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, जिसमें ना किसी अरबी को गोरे पे, ना किसी अजमी को अरबी पे, यानी किसी को भी फ़ौक़ियत ख़त्म हो गई। काले को गोरे पे और अजमी को अरबी पे। इसको फ़ौक़ियत को ख़त्म करने का मकसद क्या था कि तमाम इंसान बराबर हैं, तमाम इंसान बराबर हैं। अब बराबरी की सतह को आगे ले जाने के लिए अगला दर्जा क्या है? तकवा। तकवा इख्तियार करने से हमें क्या मिलेगा? हमारे अंदर परहेज़गारी आ जाएगी। हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकामात को सुनने के बाद, पढ़ने के बाद उस पर अमल करेंगे तो इससे क्या होगा? अल्लाह राज़ी होगा। इसमें अल्लाह और अल्लाह के रसूल की अताअत मिलेगी। अब हमने अहल हदीस बन के, देवबंदी बन के, बरेलवी अहल सुन्नत बन के या शिया बन के नहीं सोचना। हमने सोचना है तो एक मुहम्मदी की उम्मत बन के सोचना है कि हम मुहम्मदी हैं। जितनी देर तक हमारे अंदर ये कैफियत पैदा नहीं होगी तो हम कभी भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं समझ सकेंगे, अल्लाह के नबी के दीन को नहीं समझ सकेंगे। तो इसके समझने के लिए ज़रूरी है कि हम एक झंडे के नीचे आ जाएं, और वो झंडा क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत। अब क़यामत के दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरीके से हमें नहीं पहचानेंगे कि ये अहले हदीस था, ये बरेलवी था, ये देवबंदी था या ये शिया था। नहीं मेरे भाइयों, अपने दिमाग के अंदर इस चीज़ को मज़बूती से अच्छी तरह अंदर इंजेक्ट कर लें कि जितनी देर तक हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो तरीक़ा नहीं अपनाएंगे जो तरीक़ा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को सिखलाया और सहाबा ने फिर पूरी दुनिया के कोने कोने में वो दीन को पहुंचा दिया। जितनी देर तक वो तरीक़ा नहीं अपनाएंगे उतनी देर तक हमें कामयाबी नहीं मिलेगी। और मुहम्मदी बनने के लिए ये ज़रूरी है कि हम उस तरीक़े को अपनाएं। हमें लोग पूछते हैं कि भाई आप कौन हो?
بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ ہم یہ فلانے فرقے سے تعلق رکھتے ہیں، اس فرقے سے تعلق رکھتے ہیں، مگر اللہ نے تو فرقوں سے منع کر دیا۔ اللہ نے کہا کہ فرقوں میں مت بٹو، ایک رسی کو پکڑ لو، اور وہ رسی کیا ہے؟ اللہ کا قرآن ہے۔ اور قرآن کی تفسیر کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ، کہ جس میں اللہ کے نبی نے تمام طریقہ ہر چیز بتائی کہ کس طرح زندگی گزارنی ہے، کس طرح دین پہ چلنا ہے، اور پھر اس کے بعد کامیابی کیسے ملے گی۔ تو میرے بھائیوں، اس میں توجہ کی ضرورت ہے، صرف توجہ کی۔ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو فالو کریں، پڑھیں، اسی طرح اللہ کا قرآن ترجمے اور تفسیر کے ساتھ پڑھیں، تو انشاءاللہ العزیز دین اتنا آسان ہو جائے گا، کہ اس میں ہمیں مشکل ہی نہیں انشاءاللہ تعالیٰ آئے گی کہ ہم کس طرح اللہ اور اللہ کے رسول کے اطاعت کو پکڑنا ہے، کیسے عمل کرنا ہے۔ اس لیے ان فرقوں میں بٹنے کے بجائے یہ کہنے کے لیے کہ ہم اہل حدیث ہیں، ہم دیوبندی ہیں، ہم بریلوی ہیں، ہم شیعہ ہیں، میرے بھائیوں ایک جھنڈے کے نیچے آ جائیں، اور وہ جھنڈا ہے محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اور جب محمدی جھنڈے کے نیچے آ جائیں گے تو انشاءاللہ العزیز پھر حوض کوثر پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارا استقبال کریں گے۔ حوض کوثر کا پانی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے ہم پئیں گے، اور وہ حوض کوثر کا پانی کیا ہے کہ جو ایک دفعہ پی لے گا، اس گرمی میں جب سورج سوا نیزے پہ ہوگا اور زمین جو ہے بالکل تانبا بن جائے گی، لال سرخ، اس میں گرمی کی حدت بہت زیادہ، اور انسان اپنے پسینوں میں ڈوبا ہوا ہوگا، تو وہ حوض کوثر کا پانی جو پی لے گا، پھر اس کو 100 سال سے بھی زیادہ تک، تفسیروں کے اندر مختلف احوال آتے ہیں، پھر اس کو پیاس نہیں لگے گی۔ اس طرح وہ اتنا وہ میٹھا اور اتنا وہ بہترین دودھ کی طرح سفید ہوگا۔ یہ اللہ سے مانگا کرے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے ہم حوض کوثر کا پانی پئیں، یہ خوش نصیبوں کو ملے گا۔ تو میرے بھائیوں، اس میں فکر کرنے کی ضرورت ہے، غور کرنے کی ضرورت ہے۔ جب قرآن کو ہم پڑھتے ہیں، جب قرآن کو پڑھنے کے بعد اس پہ غور و فکر نہیں کرتے، تو ہمیں پھر اس کا نزول، شان نزول سمجھ نہیں آئے گا کہ یہ آیت کا شان نزول کیا ہے، یہ کب اتری، کیوں اتری، کس پہ اتری۔ تو اس لیے ان چیزوں کی ضرورت ہے کہ ہم قرآن کو ترجمے اور تفسیر کے ساتھ پڑھیں۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھیں۔ جب سیرت پڑھیں گے تو آپ کی زندگی کا وہ ہر لمحہ آپ کی سمجھ میں آئے گا کہ اللہ کے نبی نے زندگی کیسے گزاری ہے، اللہ کے نبی سوئے کیسے ہیں، اٹھنے کے بعد کون سی دعا مانگی ہے، کھانا کھانے سے پہلے کیا پڑھا، کھانا کھانے کے بعد الحمدللہ پڑھا۔ یعنی یہ ساری چیزیں جتنی بھی ٹوٹل ہیں انسان کی زندگی میں، وہ ساری انسان کو سمجھ آئے گی۔ تو اس طرح الحمدللہ ہم پھر اس راستے پہ چل پڑیں گے، وہ راستہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنایا اور اپنے صحابہ کو بتلایا، اور صحابہ نے وہ راستہ اپنا کے خود صرف عمل نہیں کیا بلکہ پوری دنیا کے لوگوں تک پہنچایا۔ یہ میری ذمہ داری بھی ہے اور آپ لوگوں کی ذمہ داری بھی ہے کہ ہم اس کو لوگوں تک اللہ کے دین کو پہنچائیں، اللہ کے رسول کے طریقے کو پہنچائیں، پھر انشاءاللہ دنیا بھی اچھی ہو جائے گی اور آخرت بھی اچھی ہو جائے گی۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔